अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप सभी के लिए एक मुसलमान लड़की के हवाले से बड़ा ही अजीबोगरीब वाक़या लेकर आया हूँ। एक मुसलमान लड़की तालाब में नहा रही थी। ऐसे वक्त में एक डाकू की नज़र जब उस मुसलमान लड़की के ऊपर पड़ी तो ऐसे वक्त में कौन सा अजीबोगरीब वाक़या देखने को मिला जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस वाक़े को सुनने के लिए ज़रूर आप लोग वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। दोस्तों, आप सभी को बता दूं, बताया जाता है कि किसी गांव के अंदर एक लड़की तालाब के अंदर नहा रही थी जो कि मुसलमान थी। वो लड़की बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। उसी गांव के करीब एक डाकू रहा करता था जो गरीब लोगों का माल लूटा करता था और गांव के अंदर अगर कोई खूबसूरत लड़की नज़र आती तो वो उसको उठा लिया करता था। अक्सर गाँव के जो लोग होते वो अपनी बेटियों को घर के अंदर छुपा के रखा करते थे, लेकिन ये जो लड़की थी ये किसी से नहीं डरा करती थी, यानी इसे अल्लाह की ज़ात के ऊपर यकीन था। और ये लड़की ये बात कहती थी कि मेरी हिफाजत करने वाला अल्लाह है, मुझे घर के अंदर छुप के बैठने की ज़रूरत नहीं। अल्लाह बड़ी शान वाला है, सबसे बड़ा अल्लाह ही है, वही मेरी मदद करेगा। दोस्तों, आप सभी को बता दूं, एक दिन वो जो लड़की थी वो तालाब में नहाने के लिए गई। ऐसे वक्त में डाकू का जो गुजर हुआ वो उसी तालाब से हुआ। ऐसे वक्त में जब डाकू की नज़र उस लड़की के ऊपर पड़ी तो वो तो उस लड़की का दीवाना हो गया। उस लड़की को आज तक डाकू ने नहीं देखा था और वो लड़की इतनी खूबसूरत थी कि जिसको देखने के बाद डाकू के दिल के अंदर मोहब्बत जाग चुकी थी। अब डाकू किसी भी हालत में उस लड़की को पाना चाहता था। आपको बता दूं, डाकू ने अपने साथियों से ये बात कही कि फौरन ही एक खत लिखो और खत लिखने के बाद इस लड़की के बाप के पास भेज दो। दोस्तों, आपको बता दूं, खत लेकर डाकू के जो साथी थे वो फौरन ही उस लड़की के घर पर पहुंचे और वहां जाकर लड़की के बाप को वो खत दिया। दोस्तों, आपको बता दूं, लड़की के बाप ने जैसे ही वो खत पढ़ा ऐसे वक्त में उसके तो पैरों तले जमीन खिसक गई। यानी आपको बता दूं, खत के अंदर ये बात लिखी थी कि मुझे तुम्हारी बेटी बहुत पसंद आई है, मैं तुम्हारी बेटी का दीवाना हो चुका हूँ और इसीलिए आज रात तुम अपने घर को छोड़कर कहीं और चले जाओ। मैं आज रात तुम्हारे घर आऊँगा और तुम्हारी बेटी के साथ में रात गुजारूंगा, यानी तुम्हारी बेटी के साथ में गुनाह करूंगा। मेरे प्यारे दोस्तों, साथ में उस खत में ये बात भी लिखी थी कि अगर तुम घर छोड़कर नहीं गए तो ऐसे वक्त में मैं तुम्हारे पूरे खानदान वालों को कत्ल कर दूंगा। मेरे प्यारे दोस्तों, बाप ने जब इन बातों को सुना ऐसे वक्त में उसकी आंखों में आंसू आ गए। अब वो ये सोचने लगा कि मैं करूं तो करूं क्या। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, ऐसे वक्त में उसके दिल में ये बात आई कि हमारे गांव का एक सरदार है, वो हमेशा से हम लोगों की मदद करता है, क्यों ना जाकर इस बार उससे मदद मांगी जाए। दोस्तों, आप सभी को बता दूं, फौरन ही उस लड़की का बाप जो था वो गाँव के सरदार के पास गया। गाँव के सरदार के पास जाकर अपनी बात रखी तो ऐसे वक्त में गाँव का जो सरदार था वो ये बात कहने लगा कि इस मामले में तुम्हारी जरा भी मदद नहीं कर सकता क्योंकि वो डाकू बड़ा ही खतरनाक है। ऐसे वक्त में अगर मैंने तुम्हारी मदद की तो वो मेरे भी खानदान वालों को कत्ल कर देगा और मेरी भी एक नौजवान बेटी है, अगर उसकी नज़र उसके ऊपर पड़ गई तो यकीनन वो उसको भी नहीं छोड़ेगा। इसीलिए हरगिज़ मैं तुम्हारी इस मामले में मदद नहीं कर सकता, मुझे माफ़ कर दो। मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसे वक्त में जब वो लड़की घर पहुंची तो बाप ने सारा वाक़या बताया कि आज तुम्हें तालाब में नहाते हुए डाकू ने देख लिया था और वो अब तुम्हारे साथ रात गुजारना चाहता है और उसने ये बात भी कही है कि अगर हम ये घर छोड़कर आज रात के लिए नहीं गए तो ऐसे वक्त में वो तमाम घर वालों को कत्ल कर देगा। दोस्तों, ये बात सुनने के बाद वो जो लड़की थी वो ये बात कहने लगी कि बाबा जान, मैंने आपसे हमेशा ये बात कही है कि आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह मेरी हिफाजत करने वाला है। अब तक उसने मुझे बचा के रखा तो आगे भी वो मुझे बचा के रखेगा। आप बेफिक्र होकर घर छोड़ के आज रात के लिए चले जाएं, यकीनन जो होगा वो बेहतर ही होगा। अल्लाह जो करता है वो अच्छे के लिए करता है। मेरे प्यारे दोस्तों, बाप ने जब अपनी बेटी की ये बातें सुनी तो ऐसे वक्त में वो अपनी बेटी को अल्लाह के ऊपर छोड़कर घर से बाहर निकल आया। आपको बता दूं, रात का वक्त जब आया तो ऐसे वक्त में डाकू जो था वो लड़की घर पहुंचा और पहुंचने के बाद जब वो लड़की करीब पहुंचने लगा तो ऐसे वक्त में दोस्तों बराबर वाले घर से ही एक लड़की की कुरान मजीद की तिलावतों की आवाज़ आने लगी जिसका तर्जुमा ये था कि है कोई मुझसे माफ़ी मांगने वाला, मैं बड़ा करीम हूँ, मैं बड़ा रहीम हूँ, मैं हूँ बड़ा माफ़ करने वाला। मेरे प्यारे दोस्तों, इन आयतों को सुनने के बाद डाकू जो था वो कांपने लगा, वो बहुत ही ज़्यादा परेशानी के आलम में आ गया। लड़की से ऐसे वक्त में उसने ये बात कही कि हरगिज़ मैं तुम्हारे साथ अब गुनाह नहीं कर सकता। लड़की ये बात कहने लगी कि ऐसी क्या बात हो गई कि तुम तो आज यहाँ गुनाह करने के लिए आए थे लेकिन किस वजह से तुम रुक गए। मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात सुनने के बाद डाकू जो था वो ये बात कहने लगा, मुझे अल्लाह का खौफ सता रहा है, यानी मैं इतना बड़ा गुनहगार हूँ, आखिरत में मेरा क्या होगा। अल्लाह तो बड़ा माफ़ करने वाला है, मैंने अब तक जितने भी गुनाह किए हैं मैं सबसे तौबा करता हूँ और आज के बाद मैं कोई गुनाह नहीं करूँगा, किसी का हक नहीं मारूंगा, किसी लड़की के ऊपर गंदी नज़र नहीं डालूंगा। दोस्तों, ये बात कहता हुआ फौरन ही वो घर से बाहर निकल आया। डाकुओं के साथी ने
نے جب ایسے وقت میں ڈاکو کو دیکھا تو وہ بہت زیادہ حیران ہوئے اور وہ یہ بات کہنے لگے کہ آپ کو کس چیز کا خوف ستا رہا ہے، آپ سے دنیا ڈرتی ہے، آپ کس سے ڈر رہی ہیں؟ ایسے وقت میں ڈاکو جو تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ مجھے کسی کا خوف نہیں ستا رہا سوائے اللہ کے جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ میں نے آج سچے دل سے توبہ کر لی ہے کیونکہ مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ اللہ بڑا معاف کرنے والا ہے، بڑے سے بڑے گناہوں کو وہ معاف کر دیتا ہے، اسی لیے آج میں نے سچی توبہ کر لی ہے اور آج کے بعد میں کبھی کسی لڑکی کی طرف گندی نظر نہیں ڈالوں گا اور آج کے بعد میں کبھی بھی کسی غریب کا حق نہیں ماروں گا۔ دوستو اتنا سوچنے کے بعد اس کے دل میں یہ خیال آنے لگا کہ اللہ مجھے کیوں معاف کرے گا، میں نے تو غریبوں کا حق لوٹا ہے، ایسے وقت میں تمام جتنے لوگوں کا میں نے حق لوٹا ہے وہ سب کا سب مجھے واپس کر دینا چاہیے۔ اور یہ بات سوچتے ہی سب سے پہلے اس کے دل میں ایک یہودی تجارتی کا خیال آیا اور وہ سب سے پہلے یہودی تجارتی کے پاس پہنچا۔ جب یہودی تجارتی نے ڈاکو کو دیکھا تو ایسے وقت میں وہ یہ بات کہنے لگا کہ اب یہاں پر کیوں آئے ہو، سب کچھ تو تم لوٹ کر لے کے چلے گئے، اب کیا مجھے لوٹنے کے لیے آئے ہو؟ تو ایسے وقت میں ڈاکو جو تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ ہرگز میں اب تمہیں لوٹنے کے لیے نہیں آیا ہوں، بلکہ جو میں تمہارا سامان لوٹ کر لے گیا تھا وہ تمام کا تمام واپس لوٹانے کے لیے آیا ہوں۔ میں نے سچے دل سے توبہ کر لی ہے کیونکہ اللہ بڑا کریم ہے، وہ بڑا معاف کرنے والا ہے، میں نے جو گناہ کیے تھے میں اس کے اوپر شرمندہ ہوں، اس لیے تمام سامان لوٹانے کے لیے آیا ہوں۔ دوستو یہ جو یہودی تھا فوراً ہی یہ بات کہنے لگا کہ میں تمہیں تبھی معاف کروں گا کہ جس وقت تم میرا سامان لوٹ کر لے جا رہے تھے تو ایسے وقت میں نے قسم کھائی تھی کہ ہر ایک سکے کے بدلے میں سونے کا ایک سکہ لوں گا۔ ایسے وقت میں دوستوں ڈاکو جو تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ میں کہاں سے سونے کا سکہ لاؤں گا، میرے پاس کوئی بھی سونے کا سکہ موجود نہیں ہے، جو میں دیتا ہوں وہ تم لے لو۔ میرے پیارے دوستوں اس بات کے اوپر یہودی جو تھا وہ راضی نہیں ہوا اور وہ یہ بات کہنے لگا کہ ہاں اگر تم میری ایک شرط پوری کر دو تو یقیناً میں تمہیں معاف کرنے کو تیار ہوں۔ دوستوں وہ جو ڈاکو تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ ہاں مجھے بتاؤ کہ وہ کون سی بات ہے جس سے تم مجھے معاف کر سکتے ہو۔ دوستوں اس کے بعد اس یہودی نے یہ بات کہی کہ سامنے جو ٹوکری رکھی ہوئی ہے اس کے اندر سونے کی اشرفیاں رکھی ہوئی ہیں، وہ اشرفیاں لے کر آ جاؤ۔ دوستوں آپ کو بتا دوں وہ جو ڈاکو تھا وہ فوراً ہی ٹوکری کے پاس گیا اور اس ٹوکری سے وہ جا کر سونے کی جو اشرفیاں تھی اس کو لے کر آ گیا۔ دوستوں جیسے ہی اس یہودی نے سونے کی اشرفیوں کو دیکھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ میں بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ یہ بات سننے کے بعد ڈاکو جو تھا وہ بڑا حیران ہوا کہ بھلا ایسی کیا بات ہو گئی، تم تو یہودی ہو، تم مسلمان کیوں ہونا چاہتے ہو، ایسی کیا بات ہو گئی مجھے بتاؤ۔ دوستوں ایسے وقت میں وہ جو یہودی تھا وہ یہ بات کہنے لگا دراصل آخری نبی یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ اگر کسی شخص سے اللہ راضی ہو جاتا ہے اور ایسے وقت میں اگر وہ سچی توبہ کر لیتا ہے تو اگر وہ شخص مٹی کو بھی چھوئے تو وہ مٹی جو ہے وہ سونا بن جاتی ہے۔ دراصل جس ٹوکری کے نیچے سے میں نے تمہیں سونے کی اشرفیاں لانے کے لیے کہا تھا اس ٹوکری کے اندر ایک بھی اشرفیاں نہیں تھی، دراصل اس کے نیچے تو سانپ رکھا ہوا تھا۔ میں یہ جاننا چاہتا تھا کہ اگر تمہاری توبہ قبول ہو چکی ہے تو وہ جو سانپ ہے وہ سونے کے اشرفیوں میں تبدیل ہو جائے گا اور اگر تمہاری توبہ قبول نہیں ہوئی ہے تو ایسے وقت میں وہ جو سانپ ہے وہ تمہیں ڈس لے گا۔ لیکن پیارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات جو تھی وہ بالکل صحیح ثابت ہوئی، یعنی تم اس یقین کے ساتھ اس ٹوکری کو اٹھانے گئے تھے کہ اس کے اندر اشرفی ہے اور اللہ تعالیٰ نے تمہاری توبہ کو قبول کر لیا تھا اور اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا تھا کہ کسی بھی طریقے سے تمہیں وہ سانپ نقصان پہنچائے۔ ایسے وقت میں وہ جو سانپ تھا وہ سونے کی اشرفیوں میں تبدیل ہو گیا۔ اصل میں اس ٹوکری کے نیچے تو کوئی بھی اشرفیاں نہیں رکھی تھی۔ اسی چیز سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ اللہ نے تمہارے گناہوں کو معاف کر دیا ہے، تمہاری توبہ کو قبول کر لیا ہے اور اسی لیے میں مذہب اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ تو دوستوں اس طریقے سے ایک یہودی نے توبہ قبول کر لیا۔ دوستوں جو سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے اس کو معاف فرماتا ہے۔ دوستوں اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ دوستوں پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔